मीर मंजिल से चिनारगढ़ तक एक बहुत ही दिलचस्प एक सफ़र है जी बिकॉज ऑफ थ्री थिंग्स. इसमें एक जो है ये जो इसका प्रोटैगनिस्ट है, he has failed in life but he is very tenacious. That was number one. Number two, the जो ये female protagonist है, she has a bad childhood and she is very hostile. This is number two. And number third was the intimidating atmosphere. अच्छा. तो ये जब तीन चीज़ें मेरे सामने आ गई, it was sort of the plot was irresistible. 90 से अगर हम 90 को लेंगे सीधा 1990 को लेंगे तो अभी तक तो वी आर इन 2026 यस तो से 36 इयर्स. तो मैंने बारीकी से ये किताब पढ़ी, इसमें इतनी डिटेलें आपने लिखी हैं, मतलब वक्त के साथ आपकी याददाश्त जो है, मेमोरी जो होती है, ये धुंधली हो जाती है. तो हाउ इज इट लाइक, आपने कैसे मैनेज किया या आपने बचा के रखी थी ये डिटेलें? लाइक मुझे याद है एक जगह आपने लिखा है कि ग्रेनेड फटा और वहाँ बिस्कुल स्कूल के सामने एक LIC की बिल्डिंग होती थी. जी होती थी. हाँ, तो उस पे लिखा था सलामती के लिए जिंदगी बीमा. Post 1990s, life has changed and it may never ever go back to that old way of living. I mean, that innocence is over. बिल्कुल. Especially for me, I don't know about other people, but for me that innocence is over. So I will remember it always. Never forget. हेलो एंड वेलकम बैक टू लाइफ टूल्स. आप सबका खुशामदीद है, आपका स्वागत है. आप जानते हैं कि हर दौर में, हर ज़माने में किताबों का एक अपना मकाम रहा है. किताबें लिखी जाती हैं, किताबें पढ़ी जाती हैं. तो अगरचे हम आज के ज़माने की बात करें, आज डिजिटल ज़माना है, सोशल प्लेटफॉर्म का ज़माना है, जहाँ कुछ लोग तो अपनी हर बात या अपनी हर कोई हरकत जो है सोशल मीडिया पे अपलोड कर लेते हैं. लेकिन उसके साथ साथ बहुत सारी ऐसी बातें हैं, कुछ ऐसी स्टोरीज़ हैं, कुछ रिसर्च आइटम्स होते हैं, या वैसे ही कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो हम सोशल प्लेटफॉर्म पे अपलोड नहीं कर सकते. वजह सीधी सी है, हर मुल्क के अपने ज़ाब्ते कवानीन होते हैं. किसी और तरीके से हम ये भी कह सकते हैं कि कुछ रिस्ट्रिक्शंस होती हैं. तो ऐसे में मुसन्निफ जो हैं अपनी कहानियाँ बयान करते हैं या अपनी रिसर्च जो है वो देख लेते हैं या अपने दिल का टुकड़ा लिख के लोगों तक किताबों के ज़रिए ही पहुँचते हैं. तो आज हम बात करेंगे एप्पल्स ऑफ जून, और हमें खुशी ये है कि हम उसके मुसन्निफ आज हमारे दरमियान हैं. उनसे बातें करेंगे कि ये किताब जो है एप्पल्स ऑफ जून कैसे वजूद में आई. तो सबसे पहले खैर मकदम करते हैं परवेज़ साहब, परवेज़ यासीन साहब रादर. परवेज़ कैसे हैं आप ठीक करें. तो सबसे पहले आप हमारे नाजरीन के लिए जो आप इस वक्त देख रहे हैं, एक मुख्तसर सा तारुफ उनको दीजिए कि मतलब आप ने क्या पढ़ाई की है, कहाँ किस शहर से ताल्लुक़ रखते हैं, कैसे कहाँ से पैदाइश क्या है. मेरी पैदाइश जो हुई थी वो खानियार श्रीनगर में हुई थी. अच्छा. तो मेरा बचपन खानियार में ही गुजरा. तो उसके बाद मेरा लड़कपन, मेरी जवानी और मेरा बुढ़ापा जो है, अच्छा, वो हम बसपुरा में. ऐसा तो नहीं है अभी, वैसे रिलेटिवली आप काफ़ी यंग है, बाल सफ़ेद होने से, तो ऐसा कुछ नहीं है. चलिए जी. पेशे से मैं एक मैकेनिकल इंजीनियर हूँ जी. और लेकिन लिखने का शौक़ जो है वो बीच में ही हो गया. अच्छा. बचपन से नहीं था ऐसा. बचपन से तो वो क्रिकेट खेलने का शौक़ होता था. अच्छा. या एक्टिंग करने का शौक़ जो है, अच्छा, वो होता है आम लड़कों में. लेकिन ये जो पढ़ने का और लिखने का जो शौक़ है वो बहुत देर के बाद हुआ. आई वॉज इन मिड 20s तब शुरू हुआ. लेकिन उसके बाद में गैप हो गई. आई कुडंट परस्यू इट बिकॉज ऑफ अदर एंगेजमेंट्स. तो बाद में व्हेन आई वाज इन 40s आई स्टार्टेड टू टेक इट सीरियसली. अच्छा. तो उसके बाद मैंने सीरियसली लिखा. पूछना एक्चुअली मुझे ये है, देखिए अगर कोई पेंट करता है या किसी भी फील्ड में चला जाता है, देखिए
آج کل تو یہ دکھنے میں آیا ہے کہ مطلب پروفیشنلی آپ کچھ اور کر رہے ہیں لیکن دل کے قریب جو آپ کی چیز ہوتی ہے کوئی دوسری چیز ہوتی ہے تو آپ وہ کر لیتے ہیں. جی واٹ انڈیوسڈ یو، مطلب وہ کون سی چیز تھی یا کس چیز نے آپ کو انسپائر کیا کہ آپ نے لکھنا شروع کیا؟ اصل میں یہ جو ہم کام کرتے ہیں نا، کام جاب، یہ ہم سروائیول کے لیے کرتے ہیں. جی جی. دس از ناٹ آور ایکسپریشن. اوکے. ہر ایک انسان کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، کچھ فیلنگس ہوتی ہیں. ہی وانٹس ٹو سے سم تھنگ اباؤٹ دا سسٹم، یا اپنی زندگی کے بارے میں، یا کسی بھی چیز کے بارے میں. یو ہیو تھاٹس، یو ہیو فیلنگس، یو ہیو انڈرسٹینڈنگ آف سرٹن تھنگ. تو وہ ہمارے کام کے ذریعے ہر وقت ہر کوئی انسان اتنا خوش نصیب نہیں ہوتا کہ وہ پروفیشنلی وہی کرے جو اس کے دل میں ہو. جی. تو موسٹ آف اس ہم کام کچھ اور کرتے ہیں پیٹ پالنے کے لیے، لیکن جو یہ ایکسپریشن کا سوال ہے یہ پھر الگ الگ طریقوں سے نکلتا ہے. کوئی پیٹ کرتا ہے، کوئی لکھتا ہے، کوئی شاعری لکھتا ہے، کوئی پروز لکھتا ہے. تو پرویز آپ مجھے یہ بتاؤ، آئی ہوپ یو وونٹ مائنڈ، آپ مجھ سے عمر میں کم ہیں تو پرویز جی میں آپ کو ایڈریس کروں گا. تو پرویز آپ مجھے یہ بتائیے کہ مطلب یہ جو ایپلز آف جون ہے، جی، کیا اس کا جو سبجیکٹ میٹر ہے، اس نے پہلی جو یہ آپ کی کتاب ہے، جی جی، تو مطلب اس سے پہلے بھی آپ نے سٹوریز لکھی ہیں لیکن پہلی کتاب جو ہے اس کو آپ نے اس کا انتخاب آپ نے اس لیے کیا کہ یہ سبجیکٹ میٹر کی وجہ سے ہی آپ نے کیا، یا پہلی کتاب آپ کی کچھ اور بھی ہو سکتی تھی؟ نہیں، پہلی کتاب کچھ اور بھی ہو سکتی تھی. انفیکٹ میں نے کوشش کی تھی ایک ہسٹوریکل ناول لکھنے. اچھا. جموں کشمیر کے بارے میں، بٹ سم ہاؤ دیٹ کوڈ ناٹ مٹیریلائز، آئی کوڈ ناٹ فنش اٹ. تو یہ جو ہے یہ انفیکٹ وہ جو ہسٹوریکل ناول تھی اسی کا ایک چیپٹر تھا. اٹ واز اے چیپٹر ان دیٹ بک، دیٹ واز اے لانگش بک. جی. تو پھر میں نے اس کو ایکسپلور کیا. اچھا. بیکاز آف 3 تھنگس. اس میں ایک جو ہے یہ جو اس کا پروٹیگنسٹ ہے، ہی ہیز فیلڈ ان لائف بٹ ہی از ویری ٹینیشیس. دیٹ واز نمبر 1. نمبر 2، جو یہ فیمیل پروٹیگنسٹ ہے، شی ہیز اے بیڈ چائلڈہڈ اینڈ شی از ویری ہاسٹائل. دس از نمبر 2. اینڈ نمبر 3 واز دی انٹیمیڈیٹنگ ایٹماسفیئر. اچھا. تو یہ جب 3 چیزیں میرے سامنے آ گئی، اٹ واز سارٹ آف دا پلاٹ واز ارریزسٹیبل. مطلب ایسا نہیں ہے کہ مطلب آپ کے پاس جو پلاٹ ہے یا کہانیاں جو ہیں یا اس کا کوئی فقدان نہیں تھا، مطلب سکیرسٹی نہیں تھی، لیکن پھر آل ٹولڈ کر کے آپ اس پہ I chose this. You chose. I had choice to write about other things as well. تو ایپلز آف جون جو ہے مطلب میں نے پڑھی ہے تو میرے حساب سے اٹس اے اسپیل بائنڈنگ بک. آپ کیسے اپنے آڈینس ہے جی کیسے انٹروڈیوس کریں گے اپنی کتاب کو؟ ایک بریف انٹروڈکشن، مطلب میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ پورا ریویل کیجئے کیونکہ پھر تو مقصد ہی نہیں رہے گا. تو کیا بتائیں گے ان کو اپنی کتاب کے بارے میں؟ اگر ہم ایک تو میں نے 3 چیزیں بتائیں جو اس کی 3 پلر ہیں نا، وہ یہ ایک پروٹیگنسٹ ہے اور ایک فیمیل پروٹیگنسٹ ہے اور یہ جو سیٹ اپ ہے سارا. جی. اپارٹ فرام دس یہ ایک ایکسپلوریشن ہے ایکچولی ٹو سی when wounded people meet, how they create a relationship, whether it is possible that their wounds which they try to heal, whether it is possible to get healed during this process, or is this a recipe for worsening the situation? Because when we are wounded, what we do is we relate to people who are wounded in almost similar manner. It may not be exactly the same level of injury, psychological injury. I'm talking about psychological injuries. So when we relate to those people only, we cannot relate to a healthy person. That's not possible. I mean, this is my experience. If I'm wounded in a certain way, I will be definitely attracted to somebody who is also wounded in a similar way. مطلب to some extent. کسی نے سفر کیا ہے، آپ نے بھی سفر کیا ہے، تو ایک yes, there is a likeliness. جذبہ بنتا ہے yes, کہ exactly. you have a common sharing. But the problem is what will happen after that. There is a mutual attraction. This is natural because of this psychology. But will it sustain or will it grow? That needs to be seen. So this story is about that. We are exploring
were following these two characters who are broken by life, by circumstances, by different things, and whether or not they make it to the end. So this is an exploration of that sort. परवेज आप मुझे बताइए as the story it revolves around 90s only. Yes, है it's तो a particular time हाँ period. Yes. टाइम ऑफ पीरियड वो है. तो मैंने अब 90s से अगर हम 90 को लेंगे सीधा 1990 को लेंगे तो अभी तक तो वी आर इन 2026 Yes. तो से 36 इयर्स. तो मैंने बारीकी से किताब पढ़ी, इसमें इतनी डिटेलें आपने लिखी हैं, मतलब वक्त के साथ आपकी याददाश्त जो है, मेमोरी जो होती है, ये धुंधली हो जाती है. That's तो it. हाउ इज इट लाइक, आपने कैसे मैनेज किया या आपने बचा के रखी थी ये डिटेलें? लाइक मुझे याद है एक जगह आपने लिखा है कि ग्रेनेड फटा और वहाँ बिस्कुट स्कूल के सामने एक LIC की बिल्डिंग होती थी. जी होती थी. हाँ, तो उस पे लिखा था सलामती के लिए ज़िंदगी बीमा. तो यहाँ ये कितना ये अपोजिट एक चीज़ रहती है कि नीचे से ग्रेनेड फट रहे हैं, तो एक ऐसा स्लोगन वहाँ से आ रहा है. या इवन मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें बुक में देखी कि मुश्किल है इस वक्त मतलब याद करना In fact, you एग्जैक्टली cannot relate it now. हाँ, If you हाँ. go to that place, या you cannot relate to those details. ना वो है, लेकिन जो भी उस वक्त के साथ उस वक्त से गुजरा है रात, उसकी याद तो वो बिल्कुल ताज़ा हो जाती है. मतलब आपने जो एक माहौल क्रिएट किया है बुक में, रिक्रिएट किया है आपने, वो जो लिखा है कि मतलब गाड़ियों के सामने एक परेड करनी होती थी, जी, उसमें जी. बंदे बैठे होते थे जो लोगों की शनाख्त करते थे. तो कभी कोई ट्रैक डाउन तो 2-3 दिन के लिए जी बिल्कुल. रहता था, और कोई जो बिल्कुल 4-5 घंटे के लिए रहता था, दैट वाज अ गिफ्ट क्रैक डाउन. जल्दी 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 निपट तो जाएगा. बिला लिहाज से मजहब व मिल्लत या वकार या कुछ भी नहीं देखा जाता था. बहरहाल हम स्टोरी को तो ऐसे ये रिवील नहीं करेंगे ज़्यादा, लेकिन मैं यही चाहता हूँ कि वाज इट दैट कि आपने ये बचा के रखी थी ये No, डिटेल्स? actually, what happened? हाउ डिड यू recollect all these things? Because it shaped my adulthood. ये जो 90s का जो पीरियड था, जी मैं अडल्ट हो रहा था उस दिनों. उन अच्छा. दिनों में अडल्ट हो रहा था, तो ये जो मेरी रेस्ट ऑफ द लाइफ है वो इन्फ्लुएंस हो गई इन चीज़ों से जो उन दिनों हुआ करता था. सो नेचुरली इट स्टेड विद मी एंड परहैप्स इट विल स्टे विद मी फॉर द रेस्ट ऑफ माई डेज, because it shaped my life, it shaped my outlook, it shaped and it changed everything that I used to have before that period, because that was a different life. And post 1990s life has changed and it may never ever go back to that old way of living. I mean, that innocence is over. बिल्कुल. Especially for me, I don't know about other people, but for me that innocence is over. So I will remember it always. I'll never forget it. चलिए, दैट्स गुड. तो परवेज आपको मैं एक और चीज़ पूछना चाहता हूँ. एज राइटर या मुसन्निफ आप बन ही चुके हैं अब तो, चाहे आपने कुछ और स्टोरीज लिखी या ये किताब लिखी आपने एप्पल्स ऑफ जून, तो मुझे बताइए काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता होगा, रहा होगा, लाइक कहीं ड्यूटी या फिर पब्लिकेशन का चक्कर. तो व्हाट गेव यू मोर दिस हैप्पीनेस, कंप्लीटिंग अ बुक या बुक रिलीज? No, I believe it was the journey writing it. जर्नी राइटिंग. Because I didn't know these people. अच्छा. जो इसके किरदार हैं इस स्टोरी के, I didn't know. So every time I used to sit down, I wrote it in COVID lockdown. Otherwise, it would not have been possible for me to write, complete the book. But when you sit down और आप लिखते हैं, you get to know people. So you actually get to know yourself through other people's experiences. You experience, you explore your own identity. जी. तो मुझे लगता है मुझे सबसे ज़्यादा खुशी मिली जब मैं ये लिख रहा था. अच्छा.
نیچرلی ٹو گیٹ سم تھنگ ڈن آپ اور بھی خوش ہو جاتے مطلب آپ بولتے ہیں کہ جو میری جرنی رہی ہیں. یس یس لکھتے وقت ایگزیکٹلی. تو دیٹ گیو یو مور سیٹسفیکشن. بیکاز سم ٹائمز آئی وڈ لاف. میں اکیلا تھا کمرے میں اور میں ہنس رہا تھا, کبھی رو بھی رہا تھا جی ود دا کریکٹر. سو وہ ایکسپیرئنس کہیں اور نہیں ملتی مجھے. جی. پرویز آپ نے بہت سارے کریکٹر اس میں کھڑے کر دیے ہیں. جی. کوئی جنرل ہے, کوئی کمانڈر ہے, کوئی کچھ ہے, ہم. اور بھی کچھ کریکٹر ہیں. تو ماحول تو آپ نے بہت اچھے طریقے سے دکھایا ہے. تو ایک بیچ میں ایک جگہ میں نے پڑھا, ایک بھیل پوری والا, ہم. تو وہ بھی بیچارہ وکٹم بن جاتا ہے. ہم. چاہے تو اس کو آپ بچا بھی سکتے تھے. ہم. تو کیا وجہ تھی کہ اس کا وہ ضروری تھا دکھانا ویسے؟ وہ نہیں, اس کا اتنا ضروری نہیں تھا جتنا ضروری یہ بات دکھانی تھی کہ وہ جو آدمی اس کو مارتا ہے جی. اس میں کتنا غصہ تھا. اچھا ایکچولی ہی ہیڈ ٹو بی اے وکٹم اچھا. فار سم ادر ریزنس. اس کا کوئی قصور نہیں تھا, وہ تو راہ پہ چل رہا تھا. جی. لیکن اس آدمی کی کیفیت ایکسپریس کرنے کے لیے یو وانٹڈ ٹو شو کہ Yes, مطلب وہ آدمی اندر سے کتنا جل رہا تھا. جی. ہی ہیڈ پرابلمس انسائڈ. دیٹس اٹ. تو ایک اور چیز مجھے یہ پوچھنی ہے, اب چونکہ ہم نے بہت باتیں کی, میر منزل سے چنار گڑھ تک ایک بہت ہی دلچسپ ایک سفر ہے. جی. تو اس میں کریکٹرز ہیں, ایونٹس ہو جاتے ہیں, ہم اچھی طریقے سے ریلیٹ اس لیے کر پاتے ہیں کیونکہ ہم اس دور سے گزر چکے ہیں. تو آئندہ کیا ہمیں کچھ ایسا پڑھنے کو ملے گا آپ کی طرف سے, یا آپ اب بس؟ نہیں, میں ابھی انفیکٹ آئی ایم ان دا پروسیس آف رائٹنگ اندر اسٹوری. اوکے. سو دیٹ may ٹیک لانگر. اچھا بیکاز اب تو کووڈ نہیں ہوگا, لاک ڈاؤن نہیں ہوگا. سو آئی وونٹ بی ایبل ٹو سٹ ڈاؤن فار منتھس ٹوگیدر. اچھا. سو اٹ ول ٹیک ٹائم نیچرلی, بٹ اٹ ول بی اباؤٹ دا سیم پلیس نیچرلی. میں تو یہیں کا ہوں, یہیں پلا بڑا ہوں. جی جی. تو یہ نیچرلی میں لکھوں گا, تو میں اگر میں اور بھی لکھوں گا تو وہ گھوم پھر کے کشمیر ہی آئے گا. دیٹس گریٹ. تو ناظرین, ہم نے بات کر لی. ایپلز آف جون بہت ہی ایک خوبصورت کتاب ہے. اس میں کئی جو کہانیاں ہیں بیک وقت چلتی رہتی ہیں. تو اگر آپ دلچسپی رکھتے ہیں پڑھنے میں تو اس کتاب کو دیکھ لیجئے. اور پرویز یاسین صاحب کا ہم شکریہ ادا کریں گے کہ وہ ہمارے یہاں اسٹوڈیو میں آئے, ہم سے بات کی اور اپنے بارے میں اور کتاب کے بارے میں کھلے دل سے ایک خلاصہ کیا. پرویز, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سر. تھینک یو.